फैमिली कोर्ट का नोटिस मिला है आपको, घबराए नहीं। ये 7 काम आप जरूर करें। क्या आपको फैमिली कोर्ट का नोटिस मिला है? घबराए नहीं। घरेलू तशद्दुद, बच्चों की हज़ानत का मसला है, ना नफका का मसला है, और इस सिलसिले में आप परेशान हो रहे हैं कि फर्स्ट टाइम आपको फेस करना पड़ रहा है क्योंकि कोर्ट का नोटिस मिला है। आज मैं स्टेप बाय स्टेप आपको ये बताऊंगा कि फैमिली कोर्ट का नोटिस किस तरीके से आप सही तरीके से जवाब आपको देना है, क्योंकि अगर आप गलत तरीके से जवाब देंगे तो आपका केस तबाह हो सकता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद इकबाल खान, एडवोकेट फ्रॉम इकबाल इंडस्ट्रियल सर्विसेज से। आज के इस वीडियो में हम फैमिली कोर्ट का जो आपको नोटिस मिला है उस हवाले से हम बात करेंगे। ये एक जनरल हमारा लेक्चर होगा। हर केस की नौइयत याद रखें, मुख्तलिफ हो सकती है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है, पहला और सबसे अहम काम जो ये है कि आपको घबराना नहीं है। आपको सबसे पहले ये समझना है कि ये नोटिस किसने भेजा है। बीवी ने भेजा है, हस्बैंड ने भेजा है, आपके ससुराल से आया है, और ये किस चीज़ के हवाले से नोटिस है, इस पर कौन सी सेक्शन लगी हुई है, क्या टॉपिक है नोटिस का, क्या ये नोटिस जो आया है ये डोमेस्टिक वायलेंस का नोटिस आया है, या डिवोर्स का नोटिस है, खुला का नोटिस है, मेंटेनेंस का नोटिस है, बच्चों की कस्टडी है, बच्चों की गार्डियनशिप है, उनका मेंटेनेंस है, और फिर किस कोर्ट में ये केस है और उसमें डेट कौन सी है। याद रखें, जो नोटिस होगा उसमें डेट ज़रूर होती है, और आमतौर पर कम से कम 14 दिन या 30 दिन का टाइम, वैसे कानून में 14 दिन, लेकिन ज़्यादा भी हो सकता है, कम से कम 14 दिन का ये नोटिस लाजमी होगा, याद रखें। और अगर आप पहली तारीख पर नहीं जाते या जवाब आप नहीं देते तो क्या अदालत एक तरफा फैसला कर सकती है आपकी गैर मौजूदगी में। तीसरा और सबसे अहम ज़रूरी काम जो है आपने जो करना है, आपने वकील से रब्ता करना है। याद रखें, खुद आप केस को नहीं लड़ें, क्योंकि फैमिली मैटर्स ऐसे हसास किस्म के मैटर्स होते हैं, तो आपको थ्रू वकील ये केस लड़ना पड़ेगा। अब वकील को आपने क्या दिखाना है, वकील के पास आपको लेके जाना है अपने असल जो आपके पास जो नोटिस आया है वो लेके आना है आपको। आपने शादी का जो आपका मैरिज सर्टिफिकेट, निकाहनामा है, कोई और रिलेटेड कोई अपने मेंटेनेंस के हवाले से, जहेज के हवाले से, कोई जो आप से रिलेटेड, मी और बीवी के रिलेटेड कोई डॉक्यूमेंट्स को एग्जीक्यूट हुए बने हैं, तो वो आपको नोटिस लेके जाना है। अब वकील आपको ये बताएगा, उसकी सीवियरिटी के बारे में बताएगा कि क्या ये इतना संगीन नोटिस है या नहीं है, और फिर आपके राइट्स क्या हैं, आपके हकूक कौन से, और कौन सी स्ट्रेटजी के साथ आप इस केस का दिफा कर सकते हैं। चौथा जो मरहला होता है वो होता है जवाब की तैयारी का। ये याद रखें, ये आपकी पहली कानूनी जंग है, और अब ये देखना है आपको जवाब में क्या लिखना है। देखें, उस जवाब में साफ ज़ाहिर आपने अपना इंट्रोडक्शन कराना है, और जो आपको नोटिस मिला है उसको अपने, अगर लीगल नोटिस है तो साफ ज़ाहिर उस हवाले से आपने जवाब देना है कि उसको अपने मौसूल होने का साफ ज़ाहिर आपने उसकी रसीद देनी है, अप्लायंस करना है, मिलना कि मुझे मिला है, लीगल नोटिस है। और इसके अलावा फिर आपने अपने फैक्ट्स लिखने हैं, साफ ज़ाहिर कानूनी नोटिस है, साफ ज़ाहिर आपने उसका जवाब देना है। आपने प्लान की साफ ज़ाहिर आपको कॉपी भी मिली होगी, आपने उसमें हक़ाइक़ बयान करने हैं, और अदालत को ये भी कहना है आपने क्या चाह रहे हैं। और ख़ासकर इम्पोर्टेंट बात ये है कि उस जो केस होगा उसको आपने पॉइंट टू पॉइंट जवाब देना होगा, यानी कि रिप्लाई करना है, हर पैराग्राफ का जवाब देना है, एक पैराग्राफ का एक तरह, फिर दूसरे का इसी तरह, यानी कोई चीज़ छोड़नी नहीं, प्रॉपर आपने उसका जवाब देना है। अगर केस आपका मेंटेनेंस से रिलेटेड है तो साफ ज़ाहिर आपने उसमें ये लिखना, मैं मेंटेनेंस बच्चों का या बीवी का है तो आपने ये लिखना है कि मैं मेंटेनेंस देने को तैयार हूँ, मगर अपनी माली हैसियत के मुताबिक। याद रखें, आपको उस के मुताबिक मैं पे जो है वो करने को तैयार हूँ। पांचवा काम जो है आपको साफ ज़ाहिर आपने उसके लिए प्रूफ भी इकट्ठा करना है, और साफ ज़ाहिर बगैर प्रूफ के तो जवाब बेकार होता है। तो आपने जो अपने जवाब देना है, जो काउंटर करना है, जो एडमिट करना है, आपने उसके साथ साथ प्रूफ एनेक्सर डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, चाहे वो बच्चों की कस्टडी से रिलेटेड है, मेंटेनेंस से रिलेटेड है, और इसके अलावा व्हाट्सअप मैसेज, ईमेल्स हो सकते हैं, SMS हो सकते हैं, रिहाइश का प्रूफ हो सकता है, वीडियो तस्वीर हो सकती है। और फिर जो जवाब बनेगा साफ ज़ाहिर वो उसकी याद रखें, उसकी हमेशा 3 कापियाँ, बल्कि 4 समझ लें कॉपियाँ बनेगी। एक कोर्ट को जाती है, एक दूसरी पार्टी को जाती है, और एक आपके वकील को, अगर वकील क्या हो, एक अपने पास भी
بھی آپ نے جو ہے وہ پروف رکھنا ہے۔ اب چوتھا جو سٹیج آئے گا وہ آپ کو عدالت میں پیشی ہے، عدالت میں آپ کو اپیئر ہونا ہے، یہ جواب آپ نے لے کے جانا ہے، اس کا بایو میٹرک ہونا ہے، اور اس کے بعد آپ نے وہ جواب جا کے جمع کرنا ہے۔ یاد رکھیں آپ جب آپ کورٹ میں اپیئر ہو رہے ہو، آپ نے صاف ستھرے بہتر کپڑے، اپنا ڈیکورم مینٹین کر کے آپ نے جانا ہے وہاں۔ جب آپ وکیل کے تھرو جائیں گے، آپ کا بایو میٹرک ہوگا، بایو میٹرک ہونے کے بعد صاف ظاہر ہے آپ نے اپنے سائن کرنے ہوں گے، اور پھر آپ نے وہ جواب سبمٹ کر دینا ہے۔ اب عدالت میں کیا ہوگا، وہ آپ جو جواب سبمٹ کریں گے اس کی ایک کاپی دوسری پارٹی کو چلی جائے گی، اور ایک کاپی اصل جو ہوگی وہ کورٹ میں جمع ہو جائے گی، ایک آپ کے وکیل کے پاس، ایک اپنے پاس۔ اور اس کے بعد کیا ہوگا، کورٹ آپ کو ٹائم دے گی۔ کورٹ کیا ٹائم دے گی، اس کے بعد اگلی جو سٹیج آتی ہے صاف ظاہر میڈیشن کی سٹیج آتی ہے، سٹیج جو آتی ہے آپ کی ریکنسیلیشن کی آتی ہے، پری ٹرائل کی پروسیڈنگ آتی ہے۔ یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، اور تقریباً 90% کیسز جو ہوتے ہیں وہ پری ٹرائل پر ہی ڈیسائیڈ ہو جاتے ہیں، ثالثی پر ہی ڈیسائیڈ۔ اس کے فائدے کیا ہوتے ہیں، اس کے فائدے یہ ہوتے ہیں کہ صاف ظاہر ہے ایک تو جلدی کیس ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے، اور ویسے اگر کھلا کا کیس ہے تو ویسے ہی اسی چیز پر، اگر مینٹیننس ہے تو وہ اسی پر بھی ڈیسائیڈ ہو سکتا ہے، ایویڈنس پر بھی جا سکتا ہے۔ تو صاف ظاہر ہے اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ اپنی شرائط خود جو ہے وہ طے کرتے ہیں کہ کن شرائط کے ساتھ آپ ریکنسیلیشن کرنا چاہتے ہیں، کن شرائط کے ساتھ آپ اس کے کیس کو ایڈمٹ کرنا چاہتے ہیں، خرچہ دینا چاہتے ہیں، یا کیا کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن سب سے امپورٹنٹ بات جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں، آپ نے 5 امپورٹنٹ چیزیں جو ہیں وہ کبھی بھی نیگلیکٹ نہیں کرنی، ٹھیک؟ وہ کون سی؟ پہلی بات تو یہ، جو بھی آپ کو نوٹس ملا ہے، چاہے لیگل نوٹس ہے یا فیملی کورٹ کا نوٹس ہے، آپ نے اس کو اگنور نہیں کرنا۔ دوسرا امپورٹنٹ جو غلطی آپ نے نہیں کرنی، اس کا جواب خود نہیں لکھنا، وکیل کے تھرو دکھانا، کہ وہ بہت سی باتیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم غلط لکھ دیتے ہیں۔ تیسری بات یاد رکھیں، جھوٹا بیان کبھی بھی نہ دیں۔ اور چوتھی بات، عدالت میں کبھی بھی آپ جذباتی نہ ہوں۔ اور پانچویں امپورٹنٹ بات ہے، کبھی بھی یہ چیزیں سوشل میڈیا پر یا کسی اور کے ساتھ کبھی بھی شیئر نہ کریں۔ اور خاص کر بینگ اے ہسبینڈ، بینگ اے اگر آپ مرد ہیں تو یاد رکھیں، کورٹ میں کبھی بھی جذبات کے ساتھ، غصہ کے ساتھ، چیخ چلا کے یاد رکھیں آپ نے نہیں آنا۔ باقی عاجزی کے ساتھ، عزت کے ساتھ، وقار کے ساتھ، ڈیکورم کو مینٹین رکھتے ہوئے آپ نے جج کے ساتھ، وکیل کے ساتھ اور دوسری پارٹی کے ریکنسیلیشن میں آپ نے پیش ہونا ہے۔ اب اگر آپ نہیں جاتے تو صاف ظاہر آپ اس ڈیٹ پر نہیں چاہتے تو آپ وکیل کے تھرو وہ ڈیٹ ایکسٹینڈ بھی کرا سکتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ میں اس تاریخ پر نہ جاؤں، میں اس تاریخ کو آگے کروا دوں، ایکسٹینڈ کرا دوں، تو آپ اپنی ڈیٹ کو وکیل کے تھرو ایکسٹینڈ بھی کرا سکتے ہیں۔ اپلیکیشن آپ کا وکیل لگائے گا، سم ریزن لکھے گا تو کورٹ آپ کو ٹائم گرانٹ کر دے گی، آپ نئے ڈیٹ پہ پھر جا سکتے ہیں، اس طریقے سے ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ خرچہ کتنا آئے گا، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وکیل ٹو وکیل ڈیپینڈ بھی کرتا ہے، کیس کی نوعیت بھی، خرچہ خلا پر کم ہوتا ہے، اور دوسری چیزیں جس میں ایویڈنس چلتی ہے اس میں زیادہ آ سکتا ہے۔ اب وکیل 50,000، 1 لاکھ، 1.5 لاکھ، جو بھی وکیل ڈیپینڈ کرتا ہے وکیل پر، وہ کورٹ کی تو نامنل فیس ہوتی ہے، تو وہ جو ہے آپ کو سے فیس جو ہے وہ چارج کرے گا۔ اب سوال یہ ہے کہ ٹائم کتنا لگے گا۔ جہاں تک ٹائم کی بات ہے، صاف ظاہر اگر کھلا ہے تو ریکنسیلیشن پہ ڈیسائیڈ ہو جائے گا۔ باقی میکسیمم ٹیم جو کہا گیا ہے لا میں تو 6 مہینے کہا گیا، 6 مہینے نہیں، میکسیمم 1 سال کے اندر اندر آپ کا کیس جو ہے وہ ڈیسائیڈ ہو جائے گا، فیصلہ ہو جائے گا۔ باقی آپ یاد رکھیں، فیملی کورٹ میں آپ پھنس گئے ہیں، آپ کا کیس ہے تو گھبرائے نہیں، فوراً ایکشن لیں۔ آپ کسی لیگل پروفیشنل کی ہیلپ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ ہماری ہیلپ لینا چاہتے ہیں تو آپ ہمارا نمبر جو ہے وہ موجود ہے، آپ ہمارا نمبر لے کر ہمارے سے ہیلپ لے سکتے ہیں، چاہے نوٹس کی تیاری ہے، WS تیار کرنا ہے، یا پھر عدالت میں ریپریزنٹیشن ہے، یا پھر ثالثی کا ریلیٹڈ میٹر ہے، جتنے بھی فیملی میٹرز ہیں اس کے لیے آپ ہم سے بھی اگر رجوع کرنا چاہتے ہیں، ہمارے سروسز لینا چاہتے ہیں تو بھی آپ کر سکتے ہیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا لیگل لیکچر، اس کے ساتھ اجازت، کل پھر ملتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ ہیو اے نائس ڈے، اللہ حافظ۔